मोटर ऐसे जब बनता है वो तोड़ना तो मुमकिन नहीं होता है उसका, बिल्कुल मुमकिन। एक कॉलर भी है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, टीवी की आवाज आहिस्ता करते हैं। हेलो, आज आपके डायरेक्टर चेंज हो गए। हेलो, नई कॉल मेरे ख्याल में ड्रॉप हो गई है। ओके जी, ओके डॉक्टर साहब, नेचुरल ब्यूटी क्या है, इस पे हमने आज आपसे बात की है। कुछ साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम जो हमारे कॉलर्स के थे उन पे आपने हमें समझा, हीलिंग से उसका किस तरह से इलाज किया जा सकता है वो आपने हमें बताया। HMF से किस तरह से इलाज किया जाए। HMF इज एब्रीविएशन ऑफ इसका HMF जो है एक रिमूव करते हैं आपके उस नाक़िस एनर्जीज को, उस नाक़िस पावर्स को जो आपके लाशऊर में है बचपन से या अभी है या कुछ भी है, आदत है, जो आदत की बात हो रहे थे, आदत को रिमूव करना मुमकिन नहीं होती है। मसलन एक शख्स वैसे बचपन से वो सिगरेट पीते हैं, अगर उनकी उम्र 40 साल है, 50 साल है, वो कैसे छोड़ेगा वो शख्स। दिन में अगर 1-2 डब्बी वो सिगरेट पीते हैं, उसको मुमकिन नहीं होते हैं, और उनकी वजह से उसको अस्थमा है, बहुत से प्रॉब्लम्स है, लेकिन उसके बावजूद उनकी आदत है, उसकी नीड है, क्योंकि निकोटिन है, निकोटिन को जो है ना वो आदी हो जाता है उस चीज़ों के। तो निकोटिन को इसको ख़त्म करने के लिए भी बेहतरीन बेस्ट काम करता है ये चीज़ें, और इस चीज़ से नफ़रत दिलाते हैं आपको। जब इंसान को नफ़रत होता है किसी चीज़ से, वो आप पियेंगे भी लेंगे भी तो आपका अजीब सा लगता है, आहिस्ता आहिस्ता आप उसको छोड़ देंगे। अब अगर आप किसी को, मैं आपको एक बात कहूँ, अगर कोई ड्रिंक करता है कोई भी चीज़, उसमें कोई ऐसा चीज़ शामिल करें जो कि उसकी दिल जो है ना उसे हट जाए, उसको मज़ा नहीं उस चीज़ का, ऐसा ऐसा इस तरह करते करते वो जो है ना जैसे जो माएँ होती हैं वो बच्चों को जब फीडर छुड़वाना होता है तो उस वक्त इस तरह की हरकतें करती हैं। लेकिन ये है कि वो उसके तरीके और भी हो सकता है। जो फीडर का अब पहले ज़माने में जो होते थे, पता नहीं लेडीज़ अपनी क्या पे सीने पे कुछ ऐसा चीज़ लगा लेते थे और ताकि वो डरें, वो उससे नज़दीक ना आए, लेकिन वो एक नफ़रत दिलाते थे, बड़ी ज़बरदस्त तरीका था वो। उस पर पता नहीं कोई ऐसा वो लगा लेते थे, कोई बाल शाल कोई ऐसा चीज़ लगा लेते हैं यहाँ सीने पे, तो जब बच्चा उसे देख डर जाता और माँ वो मुँह आने लगता, नफ़रत आ जाता था बच्चे को। तो पुराने ज़माने से ज़िंदगी जो है, हमारी जो ज़िंदगी है वो ऐसा है जैसा कि हम सब कुछ सीख सकते हैं ज़िंदगी से। एक बेहतरीन टीचर है, लेकिन हम उसको सही तरीके से, टीचर को सही तरीके से नहीं समझते। असल में हम जो है वो अपने तजुर्बात से ज़्यादा सीखना चाहते हैं, दूसरों के तजुर्बे से हम नहीं। देखिए, असल में मैं वही कह रहा हूँ कि जो जिल साइंसेस है, इस तरफ जो है ऐसे लोगों का होता है जो वो माइंड को जानते हैं, जो अपनी सलाहियतों को वाकई जानता है कि अल्लाह ने मुझे एक ताकतवर इंसान बनाए हैं और मैं अशरफुल मखलूक़ात हूँ, मैं कुछ ऐसा कुछ कर सकता हूँ जो कि मैं अपनी सलाहियतों को सही तरीके से इस्तेमाल करके मैं ज़िंदगी में अचीव कर, मैं जो भी डेली गोल्स, वीकली गोल्स, मंथली गोल, ईयरली गोल्स है, मेरी एम है, नस्पुलाइन है, ज़िंदगी का मकसद है, उसको अचीव कर सकता हूँ। तो वो लोग इस साइड पे आ जाता है। जो लोग अपने आप को सिर्फ ये समझता है कि गोश्त, पोस्ट, खून और हड्डियाँ हैं और कुछ नहीं है, और बस वो तकलीद करता है यूरोप, अमेरिका और इस चीज़ों को, उनको देखते हैं कि वो एक उनके तो बनाउज़ुबिल्लाह एक पेशवा की तरह कि वो कुछ देंगे कि नहीं देंगे। तो इसलिए हम, अल्लाह ताला ने हमें इतने ताकतवर बनाए हैं कि हम अपनी सलाहियतों को यूज़ करें, हम बेहतर से बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं, हमारा मुल्क बेहतर हो सकता है, हमारे माशरे, हमारे फैमिली, हमारे महिला, हमारे सब कुछ ठीक हो सकता है। हमारे बिहेवियर में चेंज जब आ जाता है तो दूसरों के बिहेवियर को भी चेंज कर सकते हैं बेहतर सबसे पहले हमें खुद को चेंज करना है, उसके बाद हमें अपने घर को, फिर अपने माहौल को, अपने इर्द गिर्द के और मोहल्ले को, और फिर अपने इलाके को, और फिर अपने शहर को, और फिर अपने मुल्क को। और सबसे बड़ी की जो बात है वो सुकून है। जब इंसान को सुकून नहीं होता है, सब कुछ कभी कभी होते हैं, स्ट्रेस होता है, इंसान को सुकून नहीं होता है, अनजाना सा टेंशन, खौफ होते हैं,
تو اس صورت میں آپ کیا کریں گے؟ مال دولت کو کیا کریں گے اس صورت میں؟ اگر تھوڑی دیر کے لیے اگر لائٹ چلے جائیں تو آپ کی حالت ایسے ہو جاتا ہے، یہ کیا مصیبتیں ہیں۔ وہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ بڑی بڑی مصیبتوں میں کوئی پرواہ نہیں ہوتا ہے ان کو، اس مصیبت کا حل ڈھونڈتا ہے وہ لوگ، لیکن ہم اس میں لگے رہتے ہیں ایسا کیوں ہوا، یہ وہ اس طرح کی۔ تو یہ جو ہے نا ہمارے اندر سب کچھ موجود ہے، جو کہ ہم اس کو اجاگر کر کے جو جل سائنسز یہ اسی کام میں، جل سائنسز میں اسی چیز پہ کام ہو رہے ہوتے ہیں۔ رائٹ جی، پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے۔ تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے آج بھی ہمیں بڑی یوزفل انفارمیشنز دی ہیں اور ہوپ فلی ہمارے ویورز کو بھی پسند آیا ہوگا، اور ہماری ایکسرسائز لے کر اور ہمارا مہمان ہمارے جو چھوٹے سرکار آئے تھے یہاں پر، اور پھر ڈاکٹر صاحب ہمارے اتنے سارے سیگمنٹس ماشاءاللہ سے، تو جناب آپ نے ایک نام رکھا چھوٹا سرکار، یہ چھوٹا سرکار اور بڑا سرکار یہ دونوں کتنا فرق ہے؟ وہ تو ایک پھول کی طرح ہیں، خوشبو کی طرح ہیں، اور اوپر جو آپ دوسرا سرکار کی بات کر رہے ہیں وہ کانٹوں کی طرح۔ تو آپ نے یہ کیسے کمپیئر کیے آپس میں؟ مجھے اس کا سمجھ نہیں آیا، چھوٹا سرکار بڑا سرکار۔ دیکھیں ہماری بڑی سرکار تو ہماری حکومت ہے نا، آپ چاہتے ہیں کہ وہ بھی یہ چھوٹا سرکار بھی وہی سرکار بن جائے؟ نہیں، ہم یہ چاہتے ہیں نہیں، بننا تو ہے، اگر نہ بنے ہماری چھوٹی سرکار جو ہے وہ ہماری بڑی سرکار کو کچھ ایسے مشورے دے، اچھا ہاں، کہ وہ ان کی بھیجے میں پڑھیں، کیا اور وہ تھوڑا سا ان کو سمجھ آئے۔ بچوں کی باتیں ذرا جلدی سمجھ آ جاتی ہیں، جلدی سمجھ آئے، اچھے لگتے ہیں۔ اور ہماری جو آج آئی ہوئی تھی ایمن، اس نے کتنی پیاری بات کی تھی، کتنے سے معصوم سے بچوں کے وہ ویسا وہ مومنٹس اتنے اچھے لگتے ہیں، اور وہ اتنی کیوٹ، اس نے بات میسج اتنا کیوٹ دیا کہ جب ہم نے پوچھا کہ پاکستان کیسا دیکھنا چاہتی ہے تو اس نے کہا گرین اور وائٹ۔ واہ کیا بات! جو فلیٹ کلر، وائٹ کا مطلب ہے پیس، سکون اور یعنی امن، اور گرین کا مطلب ہے کہ ہریالی، خوشیاں اور روحانی، اور کیا بات ہے، کیا بات۔ اوکے جی، اپنے ان کے ذہن کے مطابق جو ہے نا بہت بڑی باتیں ہوتی ہیں، اور بہت بڑے انٹلیکچوئلز جو ہیں وہ ان کی ڈیپتھ تک جو اگر پہنچے ہیں، حیرانگی کی بات ہے کہ انہیں کیسے سوچا۔ گرین کلر جو ہے وہ ترقی کا بھی ہے، ایک علامت ہے، بالکل، اور ہمارے فلیگ کا بھی ہے، پاکستان کے جھنڈے کا، تو اس نے اس حساب سے جو ہے اس حساب سے بالکل جو بنا تھا اس حساب سے پلاننگ ہوئی تھی۔ ہاں، پلاننگ۔ اوکے خواتین و حضرات، ہم لیتے ہیں آپ سے اجازت، انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ سے کل پھر ملاقات ہوتی ہے۔ جمعۃ المبارک کا آج دن ہے، جمعے کو بہت اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے۔ ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا جمعے کی نماز کے بعد، اپنے ملک کے لیے، اپنے شہر کے لیے، اپنے سب فیملی کے لیے، اور جناب ہیپی برتھ ڈے میں ایک بار پھر کہتی ہوں اپنے ہسبینڈ کو، آج ان کی سالگرہ ہے، اور آپ کو بہت بہت سالگرہ مبارک ہو، اور ہیپی برتھ ڈے۔ ہاں جی، ڈاکٹر صاحب کی طرف سے بھی ہیپی برتھ ڈے، تو پوری ٹیم کی طرف سے آپ کو ہیپی برتھ ڈے، اور جناب ہم جو ہے وہ آپ چلتے ہیں، انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ اور رب راکھا۔